अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। तो आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इस्लामिक प्रिस्क्रिप्शन। मेरा नाम है सैयद मोहम्मद अली हमज़ा और आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि कुंडों की नियाज़ का खाना कैसा है। जैसे कि आपको पता है कि कुंडों की नियाज़ लगाना तो बिदअत अमल है, यानी कि कुंडों की नियाज़ किसी एक दिन को मुकर्रर करके की जाती है और आपको पता है किसी दिन को एक दिन को मुकर्रर करके इसाल करना सवाब और इज्तिमाई तौर पे करना है। इसका सबूत कुरान और हदीस की रोशनी में होना ज़रूरी होता है और कुरान और हदीस की रोशनी में इसका कोई सबूत नहीं मिलता, तो इसलिए ये अमल तो बिदअत अमल होगा। लेकिन इसके खाना कैसा है, अगर कोई आपके घर पे इसका खाना भिजवा दे या कहीं पे अगर खाना आपको मिल रहा हो और नियाज़ का खाना हो इसी का, तो मानी कुंडों की नियाज़ का खाना हो, तो खाना जायज़ होगा नहीं होगा, क्या मामला होंगे, तो चलिए उलमा कराम से जानने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले मौक़िफ़ लेते हैं मदनी चैनल का, वो क्या कहते हैं, तो शुरू करते हैं। जब शरीफ में सैयदना इमाम जाफर सादिक अलैहि रहमतुल्लाह राज़िक के इसाले सवाब के लिए खीर पूरी बनाई जाती है। हज़रत सैयदना इमाम जाफर सादिक अलैहि रहमतुल्लाह राज़िक का विसाल शरीफ जो है ना, ये 15 रजबुल मुरज्जब को हुआ, तो इस निस्बत से सारा ही साल कर सकते हैं। 15 रजब को करें तो ज्यादा अच्छा है, तो उसकी खास विसाल की तारीख है। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम भी करेंगे और ये जायज़ है, क्योंकि ये इसाले सवाब की सूरत है। अब कूंडे ही क्यों करते हो, तो चलो मैं कूंडे नहीं करता, आप पतीला करो, बस आपको छूट है। मैं कूंडे करता हूँ, आप पतीला करो। अच्छा, देख चढ़ाओगे, जितना शहद डालोगे इतना मीठा होगा। तो देख पतीला और कूंडे का झगड़ा नहीं है, झगड़ा कुछ और है। कि वसवसों का शिकार हो जाते हैं बेचारे कि ये लगा बंधा ये नहीं होना चाहिए, पर लगा बंधा क्या नहीं होता। शादी की तारीख लगी बंदी होती है, वलीमे की तारीख लगी बंदी होती है, हॉल लगा बंधा बुक होता है, और कितने लगे बंधे काम होते हैं। तो 14 अगस्त को जश्न आज़ादी लगा बंधा ही होता है। बहुत सारे तारीखी दिन लोग मनाते हैं, लगे बंधे होते हैं। ईदें लगी बंदी होती हैं, हर हफ्ते एक लगी बंदी ईद आती है, हर हफ्ते है। किसी को मालूम? जुम्मा, ये हदीस में इसको ईद कहा गया, जुम्मे को लगा बंधा है। आप बोलोगे नहीं हम इतवार को ईद कर लेंगे, कोई बोले नहीं पीर को कर लेंगे, यार इस बार जुम्मे को थोड़ी मसरूफियत है तो हम जुम्मे की नमाज के बदले हम जुमेरात को जुम्मे की नमाज पढ़ लेंगे, तो ये थोड़ी होगा। लगा बंधा जुम्मा ही है, जुम्मे की नमाज पढ़ने के लिए। चलो ये आप कहेंगे इस पर नस है, और ये कूंडे पे नस यानी कि कोई सी दलील नहीं है कि फुला तारीख को ही करो तो और कूंडा ही करो। तो हमने भी फुला तारीख को ही करो ये तो नहीं कहा, और कूंडा ही करो ये भी जरूरी नहीं है। पतीला करो, आप देख करो, खीर पूरी मत करो, बिरयानी करो, कोरमा रोटी करो नियाज की, कुछ भी मत करो तो भी जायज है, कुछ ना करना भी जायज है। लेकिन जो करता है उसको नाजायज कहना नाजायज है, कि जिसको शरीयत ने नाजायज नहीं कहा उसको कोई नाजायज क्यों कहे, कि ये शरीयत पर इफ्तिरा करना हुआ, शरीयत पर तोहमत बांधना हुआ। शरीयत पर तोहमत बांधने से मुराद ये कि अल्लाह और रसूल पर तोहमत बांधी ना इसने। शरीयत क्या है? अल्लाह और रसूल के हकाम है, तो ये अल्लाह और रसूल पर तोहमत है कि ना अल्लाह ने मना फरमाया ना उसके महबूब अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। तो फिर ये क्या आप क्यों बना करते? ये वसवसा है, शैतान के वसवसे को झटक दें और खूब चीरज पूरी करें, कूंडे करें, दोनों जहानों की बरकतें इंशाअल्लाह पाएंगे, इंशाअल्लाह। लेकिन वही बात के जरूरी नहीं है, करे तो सवाब है, ना करे तो कोई गुनाह नहीं है, अमर मुस्तहब है। इसको नाजायज कहना गुनाह है, क्योंकि शरीयत ने नाजायज नहीं कहा, वरना बहुत सारी चीजें नाजायज हो जाएंगी। कि अगर हर बात में सराहत मांगेंगे ना कि शरीयत में खीरज पूरी कहाँ लिखी है, तो मैं आपसे पूछता हूँ भाई, ए वसवसों के शिकार, शरीयत में बिरयानी कहाँ लिखी है जो आप खाते हैं? अपने बेटे के वलीमे में 50 डिशें जो पकाई थी, ये शरीयत में कहाँ लिखा है? आपको मालूम है कि सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का जो सबसे बड़ा वलीमा हुआ था, उन्हें कितनी देगे चढ़ी थी और कितने शामियाने तने थे पता है कुछ? पूरा एक बकरा ज़बा हुआ था, सबसे बड़ा वलीमा, जिसमें एक बकरा ज़बा हुआ था, तो बाकी इससे छोटे थे। अब पूरे पूरे ढगे मतलब कल्टी कर देते हो, तो इसलिए मतलब ये कि हर बात में सराहत नहीं होती, एक मतलब यानी कि उसूल होता है। उसूल ये कि ईसाले सवाब जायज़ है,
اور کھانا کھلانا اللہ کی راہ میں جائز ہے. اس کے بے شمار فضائل اس کی حدیثیں موجود ہیں. حدیثوں میں یہاں تک کہ کھانا کھلانا مغفرت واجب کرنے والے کاموں میں سے. سو دوستو آپ نے الیاس قادری صاحب کا موقف سنا. انہوں نے کہا کہ جو ہے اس میں نیاز کرنا کوئی منع نہیں ہے, نہ اللہ نے منع کیا نہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا اس حوالے سے. تو آپ بریانی ثابت کر سکتے ہیں, آپ کوئی بہت ساری چیزیں ثابت کر سکتے ہیں. اب تو شادی کے دن بھی فکس ہو جاتے ہیں, تو ہم فکس تھوڑی کر رہے ہیں کسی چیز کو. یہ ان کا موقف تھا, آپ کے سامنے میں نے پیش کر دیا. لیکن آپ ایصال ثواب کر رہے ہیں, یعنی کہ ثواب پہنچا رہے ہیں, تو شریعت کے تابع ہے نا یہ معاملہ. تو ثواب پہنچانے کے یا اس طرح کے معاملات جو ہے شریعت کے تابع ہیں. لیکن یہ جو آپ بات کر رہے ہیں دنیاوی باتوں سے اس کو جوائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ بریانی کا لنک دنیاوی طور پہ ہے, اس کا ثواب سے یا گناہ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اور ثواب سے جس چیز کا لینا دینا ہے اس کا ثبوت ہونا ضروری ہے شریعت کے حساب سے. تو قرآن و حدیث کی روشنی سے ثبوت ہونا لازمی ہے. آپ کنڈے کا مہینہ آپ نے بنا لیا کہ رجب کا مہینہ جو ہے کنڈوں کا مہینہ ہے, اس کے علاوہ آپ نے نہیں کرنے اس سال. تو اس کے علاوہ بھی ایصال ثواب کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی بھی ٹائم, کسی بھی سال, کسی بھی وقت, جیسے آپ کی استطاعت ہو, جیسے آپ کی حیثیت ہو, انفرادی طور پہ آپ کر سکتے ہیں ایصال ثواب. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اجتماعی طور پہ آپ بتا دیں بھائی ایک ڈیٹ بتا دی جائے اور اس کے اوپر آپ مل کے ایک ساتھ جو ہے پورے مہینے کے اندر آپ نیاز لگاتے رہیں. تو اس طرح کا کوئی دار و مدار نہیں ہے, اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. تو آگے چلتے ہیں. بہرحال ان کا موقف آپ کے سامنے پیش کر دیا. مفتی طارق موسیٰ صاحب کا موقف لیتے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے. کھا کے تیجے کھا کے, اور جتنے مردے مر رہے ہیں سب کا ایصال ثواب یہ کھاتا ہے. ایسے بھی ہیں, اس طرح کے بھی ہے نا. میں ایک واقعہ نہیں بتاتا, ایک بدعتی مولوی تھا, اس کے کسی کا انتقال ہو گیا, تو اس مولوی کا بھی انتقال ہو چکا تھا. تو وہ جمعرات کے کھانے پر بلایا. میت کے لواحقین نے کہا کہ پہلے تو آپ کے ابا کو بلاتے تھے, اب ابا نہیں ہے تو بچے آ جائیں. تو بچے جب کھانا کھانے کے لیے جانے لگے جمعرات کا کھانا, تو بچوں کی ماں نے کہا دیکھو بیٹا اتنا کھانا ہے کہ باپ کی روح کو تسکین ہو جائے کہ میرے بعد یہ سلسلہ ختم نہیں ہو. اور باپ کو بدنام نہیں کرنا, باپ کی روح کو تکلیف نہیں پہنچا, بدنام نہ, ناک نہ کٹوا دینا معاشرے میں, طبیعت سے پھوڑنا بیٹھ کے نا. باپ کی روح کو خوشی ہوگی کہ آج میں نہیں ہوں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, مفت کھانے والے میرے بچے ہیں الحمدللہ. تو بچوں نے ماں کی نصیحت یاد آئی, شروع کیا. یہ لطیفہ ہمارے نانا ہمیں سنایا کرتے, حال خود بھی مولوی تھے وہ, ٹھیک ہے نا, مسجد کے امام تھے, اللہ مغفرت فرمائے. بچوں نے طبیعت سے پھوڑنا شروع کی, کھاتے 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 ادموئے ہو گئے نا, چلا ہی نہیں جا رہا ان سے, اماں کی نصیحت یاد آ رہی ہے. تو بالآخر یہ حالت ہو گئی کہ دو بندوں کے کندھوں پہ سہارا لے کے گھر آ رہے ہیں. ماں نے دیکھتے ہی چترول لگانا شروع کر دی, کہہ رہی ناک کٹوا دی نا, باپ کی روح کو تکلیف دی. بچے کہنے لگے اماں اتنا تو کھا لیا کہ چلا نہیں جا رہا. کہہ رہی کمبختو تمہارے باپ کو اسٹیشن پہ رکھ کے لے کر آتے تھے اور تم چل کے آ رہے ہو. اس کو تو لٹا کے لاتے تھے, 4 آدمی اٹھا کے لا رہے ہوتے تھے اس کو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک یہودی عالم کو تانا دیا, وہ اسلام پہ اعتراض کر رہا تھا, باتیں کر رہا تھا. آپ نے تانا دیا کہ کیا تورات میں نہیں لکھا ہے کہ اللہ کو موٹے توند والے عالم سے نفرت ہے؟ تو تو پہلے اپنا حلیہ تو دیکھ, کھا کھا کے توند نکالی ہوئی ہے, تورات پر عمل کر نہیں رہا جو اللہ نے تمہیں کتاب دی تھی, اور ہمیں کیا کر رہا ہے, نصیحتیں کر رہا ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ تانا بعض صورتوں میں, اس سے ایک تو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ کو زیادہ کھانا, بولو بھائی, جمعرات کے بھی کھانے, ادھر سے کنڈے کا کھانا آ گیا, ادھر سے پتہ نہیں کیا کیا کھائے جا رہے ہیں یار. اسلام میں تو بھائی روزے رکھنا ہے, پیر جمعرات کا رومی. دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یوم پیدائش میں آپ نے روزہ رکھا ہے. ہمارے یہاں دیگیں پکتی ہیں 12 ربیع الاول کو نا, اگر فرض کر لو 12 ربیع الاول یوم پیدائش ہے تو پھر تو روزہ ہونا چاہیے. دیگیں ہو رہی ہیں, دبا کے کھا رہے ہیں, کھچڑے پک رہے ہیں, کھیرے کھا رہے ہیں. تو ہمارے نبی نے اپنی یوم ولادت پہ بھی روزہ رکھا. اسلام نے بتایا کہ بھائی توند بڑھنا اچھی چیز نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک کافر آیا, آپ نے اس کو دودھ پیش کیا. مہمان کا اکرام ہے نا, تو کافر کا بھی آپ اکرام کرتے تھے. دودھ پیش کیا, اس نے ایک
प्याला भर के दूध पिया, आपने एक और पेश कर दिया, वो भी पी गया, आप एक और पेश किया, वो भी पी गया। 7 प्याले भर के उसने दूध के, और प्याला भी उस जमाने का होता था, 7 प्याले भर के जब 8वां पेश किया उसने कहा सैर हो गया और हाजत नहीं। उस दूध की बरकत थी, नबी के इकराम की बरकत थी, कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया। अगले दिन दोबारा आया, कोई आपने उसे कम खाने की तरगीब नहीं दी, अभी तो इस्लामी तालीमात उसने बेचारे ने सीखी नहीं है ना, अभी तो कलमा सीखा है, नमाज देखी होगी। अगले दिन दोबारा आया, आपने फिर इकराम किया, उसी तरह भूखा था, आपने उसे दूध का एक प्याला पेश किया, पी गया वो। दूसरा प्याला पेश किया, फरमाया रसूलुल्लाह सैर हो चुका हूँ, अब हाजत नहीं है। आपने उस मौके पर इरशाद फरमाया, अल मुमिनु याकुलु फी मिअन वाहिद वल काफिरु याकुलु फी सबअति अमआ। काफिर 7 आंतें भरता है पेट की, और मोमिन 1 आंत भरता है। 1 आंत में मोमिन क्या हो जाता है? मोमिन चटोरा, समझ रहे हो ना? चटोरे से मेरी मुराद है फोड़ने वाला। एक तो चटनी कबाब खाने का शौक होता है, वो नहीं, फोड़ने वाला नहीं होता, खाया जा रहा है, खाया जा रहा है, खाया जा रहा है। आज हमारा मजहब क्या है? खाना मजहब है। बारात के खाने अलग खाए जा रहे हैं, हालांकि इस्लाम में वलीमा बारात नहीं है। और फिर मुर्दों के तो अल्लाह की शादियों पे इतना नहीं खाया जाता जितना मुर्दों पे खाया जाता है भाई। वो मैयत कहेगी जब मैं दूल्हा बना था तो इतना मेरे अब्बा ने नहीं खिलाया था, ये मेरे ना रिश्तेदारों ने, जब मैं मरा हूं तो लंगर है कि खत्म होने का नाम ले ही नहीं रहा, जो भी आ रहा है खा के। और लोग कहते हैं खाओ, ये खाना बहुत बरकत वाला खाना, इसको खाना जरूर है, आपने खाना जरूर है। तो खा खा के हमारे हजरत एक शेर पढ़ा करते थे कि हम फिराके यार में, असल शेर पता है क्या है? हम फिराके यार में घुल घुल के, वो क्या है यार? असल शेर कुछ और है कि हम यार की जुदाई में ना घुल घुल के कमजोर हो गए, मर गए, ये हो गया। हर फरमाया करते थे आजकल उल्टा चल रहा है, नबी की मोहब्बत में ना, यार के फिराक में, हम फिराके यार में घुल घुल के हाथी हो गए। महबूब की मोहब्बत में मोटे हो रहे हैं, इतने घुले रुस्तम के साथी हो गए। रुस्तम पहलवान था ना, तो नबी की मोहब्बत में पहले जमाने में लोग क्या होते थे भाई? रोजे रख रख के दुबले होते थे। आज नबी की मोहब्बत में इंतहाई स्पीड के साथ फैलते चले जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं। हर फैले हुए को ये ना समझे कि वो, मैंने पहले बता दिया किसी की बेकरामी जायज नहीं है, बाय नेचर भी होते हैं ना लोग, लेकिन और बहुत से कम वक्त इतने बारीक होते हैं मगर फोड़ते रहते हैं सुबह शाम। वो कुदरती तौर पे बढ़, जिस्म ही नहीं बढ़ता उनका, तो वो जो है ना खाते भी हैं, बदनाम भी नहीं होते। तो एक बड़े भारी भरकम आलिम थे, बहुत भारी जिस्म उनका। मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा आप क्या खाते हैं? उन्होंने कहा मैं खाता ही नहीं हूँ, मैं 1 टाइम खाना खाता हूँ, 2 टाइम का नागा करता हूँ, लेकिन फिर भी बदनाम हूँ। उन्होंने कहा, लोग मुझे देख के कहते हैं पता नहीं इतना खाते होंगे, हालांकि बहुत कम खाते थे वो। तो इस हदीस से हमें एक तो ये पता चलता है कि मोमिन ज्यादा नहीं फोड़ता, वो तभी थोड़ा खाता है जितनी उसकी बॉडी उसको इजाजत देती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखो इस्लाम कबूल किया, उनकी खुराक खुद बखुद, भाई एक दूध 1 गिलास काफ़ी है हमारे लिए, बस अब दुनिया परस्ती क्या, अल्लाह करो, दूसरे कामों में टाइम लगाओ, चर्बी बढ़ेगी ना और तो कुछ भी हासिल नहीं होगा। जितनी एनर्जी मुझे चाहिए थी वो 1 गिलास दूध में हासिल हो गई। और काफिर का मकसद है लाइफ को एंजॉय करना, तो वो फोड़ता जाएगा, फोड़ता। अब जो काफिर लोग कम खा रहे हैं ना, वो डॉक्टरों की वजह से कम खा रहे हैं। अब आप ये ना समझे यार आज तो काफिर बहुत थोड़ा खाते हैं, वो तो डॉक्टर ने उनको डरा दिया है कि मर जाओगे ज्यादा खाने से। तो वो शहवत परस्ती की कमी की वजह से नहीं, वो उनको डॉक्टरों ने बताया है कि ज्यादा खाना चाहते हो तो थोड़ा थोड़ा खाते रहो, ज्यादा अरसे तक खाते रहोगे वरना जल्दी मर जाओगे। तो मेडिकल साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि उसने ज्यादा खाने के नुकसानात बयान कर दिए हैं। सो दोस्तों, आपने तारिक मुस्तफा साहब का मौक़िफ़ सुन लिया। इससे रिलेटेड नहीं था, लेकिन नज़र नियाज़ के खाने और इस तरह के खानों से रिलेटेड था कि शरीयत को पसंद नहीं है ज़्यादा खाना खाना, और जो है अल्लाह को पसंद नहीं है टोन वाले जो है लोग हों, यानी कि इस तरह के मौक़िफ़ आपके सामने ये पेश कर दिया मुफ्ती तारिक मुस्तफा साहब ने। आगे चलते हैं, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का मौक़िफ़ लेते हैं, वो क्या कहते हैं इस हवाले से। अहले तशय्यो के घरों में, अच्छा ये लफ्ज़ अहले तशी हम भी पहले बोलते थे, लफ्ज़ अहले तशी नहीं है, ये अहले तशय्यो है।
کہ گھروں میں پکنے والے کنڈے اہل سنت کھا سکتے ہیں؟ بھائی اہل سنت کے گھروں میں پکنے والے کنڈے ہوں یا اہل تشیع کے، اہل سنت کی میلاد کی نیاز ہو یا اہل تشیع کے رجب کے کنڈے ہو، اہل سنت کی 11ویں کی نیاز ہو یا اہل تشیع کی محرم کی نیاز ہو، ان سب کے بارے میں ہمارا ایک ہی موقف ہے کہ جو نیاز لے کے آئے اس سے پوچھیں کس کے نام کی ہے. اگر وہ کہہ دے اللہ کے نام کی ہے تو وہ کھانا حلال ہے، رزق ضائع نہیں ہوگا. البتہ یہ عمل کرنا، 11ویں دلوانا، تیجے 40ویں کرنا، اس عمل کو تو آپ بدعت کہہ سکتے ہیں، لیکن جب وہ اللہ کے نام کا ہوگا نا تو وہ کھانا حرام نہیں ہوگا. اور اگر اس طرح کی تفریقات کے بغیر کوئی شخص صدقہ اور خیرات کے لیے مردے کی طرف سے، میت کی طرف سے لوگوں کو کھانا کھلا دیتا ہے، اس میں تو ویسے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے. میت کی طرف سے مسئلہ 74 میں نا لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں. اصال ثواب لفظ دنیا میں بیٹھ کے کہیں لکھا جائے، سب سے پہلے ہمارا کلپ کھولتا ہے، 2.25 گھنٹے کا لیکچر ہے اور کوئی 3.5 پونے 4 لاکھ لوگ دیکھ چکے ہیں. الحمدللہ میں نے ساری ڈیٹیلز اس میں بتائی ہیں، وہ آپ دیکھیں. ہمارا موقف یہ ہے کہ اللہ کے، اگر وہ کہتا ہے یہ اللہ کے نام کا نہیں ہے، یہ نبی علیہ السلام کے نام کا ہے، حسین علیہ السلام کے نام کا ہے، فلاں کے نام کا ہے، تو اس سے پھر پوچھیں کاؤنٹر کوسچن کہ اس کا مطلب کیا ہے. اگر وہ کہتا ہے کہ نام اللہ کے نیاز کی ہے، ہم ثواب امام حسین علیہ السلام کو بچانا چاہتے ہیں، تو یہ بھی کھانا حرام نہیں ہوگا، یہ میت کی طرف صدقہ ہی شمار ہوگا. اگر وہ کہتا ہے کہ ہم یہ حسین کے نام کی نیاز دے رہے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ حسین علیہ السلام خوش ہو جائیں اور ہمارے مشکل کشا ہیں، پھر تو 1 کروڑ دفعہ بھی اللہ کا نام لیں تو یہ رزق جو ہے نا وہ امام حسین ہی سب سے پہلے اٹھا کے پرے پھینکیں گے. اس طرح کا رزق قابل قبول نہیں ہوگا. سو دوستو آپ نے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا موقف سن لیا. انہوں نے کہا کہ جو ہے کھانا جو ایصال ثواب کے لیے مطلب ایصال کیا جائے گا اور اللہ کے نام کا ہوگا تو وہ جائز ہوگا، لیکن ڈائریکٹ اگر کسی کے نام کا ہے، بزرگان دین کے نام کا ہے اور کسی کے نام کا ہے، تو وہ اگر ڈائریکٹ ان کے نام پہ کیا جائے گا، ان کو یہ سمجھ کے کہ وہ مشکل کشا ہیں یا وہ آپ کی حاجت کی مشکلات کو ختم کریں گے، تو وہ ناجائز ہوگا. آپ کے سامنے موقع پیش کر دیا. لیکن یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر آپ اس طرح کے ایونٹس کے کھانے اگر آپ لے لیں یا کھا لیں تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے اس ایونٹ کو جو ہے نا آپ نے تسلیم کر لیا اور اس میں آپ شریک ہو گئے، آپ نے اس میں حصہ لے لیا، تو یہ بھی ہوتا ہے. بہرحال آپ کے سامنے موقف پیش کر دیا انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا. آگے چلتے ہیں، ایڈوکیٹ فیصل صاحب کا موقف لیتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے. کہ 2 لوگ تھے، ایک جنگل سے گزر رہے تھے، ایک جگہ گئے تو ایک دیول تھا، ایک بت تھا. وہاں کی جنگلی لوگوں نے پکڑ لیا اور کہا اس بت کو کچھ پیش کیے بغیر ہم تم کو آگے نہیں جانے دیں گے ورنہ قتل کر دیں گے. دونوں نے کہا جو توحید پرست ہے کہ ہم تو یہ نہیں کر سکتے ہیں. ایک کے پاس شیطان اور کہا ایک مکھی مار دے ایسا اور ڈال دے سامنے، قربانی مانگ رہے نا یہ لوگ، تو کہاں اونٹ ذبح کر اور جانور کا، ایک مکھی لے مار اور ڈال دے. اس کو آئیڈیا اچھا لگا، مکھی ماری اور ڈال دی. اللہ کے فرماتے اللہ نے اس کو جہنم میں داخل کر دیا. ایک انسان صرف مکھی کی وجہ جہنم میں گیا. دوسرا انسان تھا، اس نے کہا تم جو چاہے کر دو میں تو نہیں کرنے والا. لوگوں نے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، اللہ نے اس کو جنت نصیب کر دی. مکھی، میں اس لیے کہہ رہا ہوں عقیدہ اور عقیدے کی بنیاد پہ کیا گیا عمل جب دونوں مل جاتے ہیں بہت خطرناک ہو جاتا ہے. تو شرک کو معمولی مت سمجھیں، ایک ٹیکا لگانا شرک ہے کہ ہاں شرک ہے، اگر اس عقیدے پہ لگایا جائے کہ یہ حفاظت کر سکتا ہے تو ہے نا. بچوں کو لگا دینا نظر نہ لگے میرے پیارے کو ٹیکا. اور کبھی کبھار تو عورتیں خود بھی اپنے آپ کو لگا لیتی نظر نہ لگے بول کر، اور اپنے شوہر کو بھی لگاتی ہے. تو بہت چھوٹا سا ایک ڈاٹ، پتہ نہیں کس گندی راکھ کا بنا ہوا ہے، مطلب اس کی حیثیت اور اوقات دیکھیے، لیکن بگاڑ لاتا ہے آپ کے توحید میں. ہمیشہ کی جنت سے دور کر کے ہمیشہ کی جہنم لے جاتا ہے. ایک عقیدے پہ بنیاد پہ کیا گیا ایک کالا دھبا زندگی برباد کرنے کے لیے کافی ہے، کیونکہ اس کے پیچھے کا عقیدہ اٹیچ ہے. اور اس کے بعد ایک عمل تو بہت چھوٹا سا، کالی راکھ پتہ نہیں مٹی کی ہے، پتہ نہیں کاجل کائے کا بنا ہوا ہے، کون سے گھی کا اور کون سے تیل کا، لگا لیا. ایک چھوٹا سا ٹیکا ہے، پتہ نہیں اس کی قیمت کاسٹ وائز کتنے آنے بھریں گی، لیکن اس کے پیچھے کا عقیدہ اور وہ عمل جہنم میں لے جانے کے لیے کافی ہو جائے گا. یہ بڑا ایسا چیز وہ مکھی کی وجہ سے کہ ہم ٹیکی کی وجہ سے جا سکتے ہیں. تو معمولی مت سمجھیے، نہیں ہم تھوڑی بتوں کے سامنے جھک، نہیں بتوں کے سامنے جھکنا ہی شرک نہیں، وہ بھی ایک قسم کا شرک ہے.
सो दोस्तों सारे उलमा कराम को मौक़िफ़ आपके सामने पेश कर दिया और एडवोकेट फैज़ सैयद साहब का ये मौक़िफ़ टॉपिक से रिलेटेड नहीं था, लेकिन शिर्क के अक़ायद से रिलेटेड था, आपके सामने पेश कर दिया। और आज की मतलब उलमा कराम को मौक़िफ़ पेश करने का मकसद ये होता है उसके ज़रिए आप हक़ बात तक बआसानी पहुँच सकें। तो इस तरह के खाना जो है मतलब आपने खाना खा लिया तो मतलब उसमें आप हिस्सेदार हो गए, बराबर के आप उसमें शरीक हो गए, तो इससे बचना चाहिए। और जो है अगर कोई इस तरह का खाना आपके पास लेकर आता है तो उसको समझाए कि इस तरह के कुरान हदीस की रोशनी में सबूत नहीं मिलते। ईसाल करने के ईसाल सवाब किसी भी दिन करें, आप मेरे पास घर खाना पहुँचाएँ, मैं ज़रूर खाऊँगा, क्योंकि वो कुरान हदीस से साबित है। किसी भी टाइम किसी भी दिन आप करें, लेकिन फ़िक्स दिनों में जो नाम के ज़रिए यानी कुंडों की न्यास और किसी एक दिन को फ़िक्स कर लेना और इस तरह की अगर आप मुझे भेजेंगे तो मैं इससे इज्तनाब करूँगा। लेकिन उसके अलावा आप भेजते हैं, किसी भी दिन भेजते हैं, इसाल करते हैं, सवाब मुर्दे को पूछाते हैं, किसी को भी पूछाते हैं आप, तो मैं उसको खाऊंगा, क्योंकि अल्लाह के नाम का है और इसाल करने का सबूत मिलता है कुरान हदीस की रोशनी में, तो वो खा सकते हैं, वो आपके लिए जायज़ होगा। तो आई होप आज की वीडियो आप सबको समझ आई होगी, पसंद आई होगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि हक़ बात लोगों तक पहुँचे और आप भी इज्जत के जारी में शामिल हो जाएँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। यहाँ पे दीजिए इजाज़त, दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह। ऐ खुदा जिसने की जुस्तजू मिल गया उसका तू सबका तू